बुलेटिन के आगाज में आपको बताएं, दुनिया में कोरोना के बाद एक बार फिर हलचल मचाने वाले ओमिक्रॉन वेरिएंट की अलामात कोविड-19 से मुख्तलिफ हैं। सबसे पहले ओमिक्रॉन वेरिएंट की निशानदेही करने वाले जनूबी अफ्रीका के डॉक्टर ने इंकशाफ किया है कि ओमिक्रॉन वेरिएंट से मुतासिर अफराद में सूंघने और चखने की हिस्स गायब नहीं होती। कोरोना की नई किस्म की अलामात गैर मामूली लेकिन मोतदिल हैं। डॉक्टर एंगली क्वेट्सी ने जनूबी अफ्रीका में 18 नवंबर को एक ही खानदान के 4 अफराद में ओमिक्रॉन की तशखीस की, जिसके बाद उन्होंने जनूबी अफ्रीका की वैक्सीन एडवाइजरी कमेटी को इस नई किस्म से मुतालिक आगाह किया था। पाकिस्तान ने ओमिक्रॉन के खदशे के पेश नजर हांगकांग और 6 अफ्रीकी ममालिक पर सफरी पाबंदी आयद कर दी। मुतासरा ममालिक में मौजूद पाकिस्तानियों को 5 दिसंबर तक वापस आने की मोहलत भी दे दी। वफाकी वजीर असद उमर ने शहरियों से SOPs पर सख्ती से अमल दरामद की अपील की है। UHS के वाइस चांसलर प्रोफेसर डॉक्टर जावेद अकरम ने खबरदार किया है, नए वायरस से फेफड़े शदीद मुतासिर हो सकते हैं। कोरोना की नई किस्म ने दुनिया भर में खलबली मचा दी। पाकिस्तान ने ओमिक्रॉन के खदशे के पेश नजर हांगकांग और 6 अफ्रीकी ममालिक पर सफरी पाबंदी आयद कर दी। जनूबी अफ्रीका, हांगकांग, मोज़म्बिक, नामीबिया, बोत्सवाना, एवेसेंटी, एस्वेटनी और लेसोथो में मौजूद पाकिस्तानियों को एहतियाती तदाबीर के साथ 5 दिसंबर तक वापस आने की मोहलत भी दे दी। वफाकी वजीर असद उमर ने ट्वीट किया, आने वाले मुसाफिरों के लिए रैपिड एंटीजीन टेस्ट भी लाजमी होगा। सरबराह NCOC ने शहरियों से एहतियाती तदाबीर पर सख्ती से अमल दरामद की भी अपील की। यूनिवर्सिटी ऑफ हेल्थ साइंसेज के वाइस चांसलर प्रोफेसर डॉक्टर जावेद अकरम ने प्रोग्राम लाइव विद नसरुल्लाह मलिक में गुफ्तगू करते हुए कहा, ओमिक्रॉन किस्म 39,000 मकामात से म्यूटेट कर सकती है। 30,000 म्यूटेटिंग पोजीशन है, 39,000 जगहों से ये म्यूटेट कर सकती है वायरस। गला खराब, खराश वगैरह इतनी ज्यादा नहीं होती, क्योंकि ये डायरेक्टली आपके लंग्स को इफेक्ट ज्यादा करने की अहलियत इसकी हो गई है। तो सांस की शदीद तकलीफ का खतरा ज्यादा हो जाता है और ये नमूनिया ज्यादा करती है और क्लॉट बनने शुरू हो जाते हैं। अलामात पुरानी किस्म से मिलती जुलती हैं, फेफड़े शदीद मुतासिर होते हैं। उधर बरतानवी वज़ीर-ए-आज़म बोरिस जॉनसन ने कोरोना ज़वाबित सख्त करने का ऐलान कर दिया, जबकि न्यूयॉर्क में 3 दिसंबर से इमरजेंसी नाफिज की जाएगी। मौसमियाती तब्दीली से डेंगू मच्छर के हमलों में कमी आने लगी। खैबर पख्तूनख्वा में 24 घंटे के दौरान 35 केस सामने आए। पेशावर में 28 अफराद में वायरस की तस्दीक हुई। मुतासिरा अफराद की मजमूई तादाद 10,334 हो गई। इस्लामाबाद में डेंगू का सिर्फ एक केस रिपोर्ट हुआ। अब तक 4,597 लोग डेंगू से मुतासिर हुए हैं। और अब कोरोना की बात करें मजीद। पाकिस्तान में कोरोना वायरस मजीद 5 अफराद को निकल गया। अमवात की तादाद 28,709 हो गई। 946 मरीजों की हालत तशवीशनाक। 24 घंटे के दौरान मुल्क भर में 303 अफराद में वायरस की तस्दीक हुई, जबकि 36,097 कोरोना टेस्ट किए गए। कोरोना के मस्बत केसेस की शरह 0.81% रही। नेशनल कमांड एंड ऑपरेशन सेंटर के मुताबिक मुल्क भर में कोरोना से मुतासिरा मरीजों की तादाद 12,83,739 हो गई। लाहौर की फजा में सांस लेना मुहाल हो गया। फजाई आलूदगी खतरनाक हद तक पहुंच गई है। दुनिया के आलूदा तरीन शहरों में लाहौर आज भी पहले नंबर पर है। आलूदगी की शरह 264 रिकॉर्ड की गई। भारतीय दारुल-हुकूमत नई दिल्ली दूसरे नंबर पर मौजूद है, जहां आलूदगी की शरह 236 रिकॉर्ड की गई। अफगान दारुल-हुकूमत काबुल तीसरे, जबकि कराची आज 7वें नंबर पर है। पाकिस्तान के आलूदा तरीन शहरों में फैसलाबाद पहले नंबर पर, जहां आलूदगी की शरह 386 रिकॉर्ड की गई। सर्दियों के मौसम में नज़ला, जुकाम, खांसी और फ्लू जैसी बीमारियां आम हैं। तिबी माहिरीन का कहना है कि चिकन सूप, रसदार फल, लहसुन, प्याज, अदरक, मछली और काली मिर्च का खाने में इस्तेमाल मज़कूरा बीमारियों से बचने के लिए इंतहाई मुफीद है। इसी हवाले से बात करते हैं। हमारे साथ आज मौजूद हैं रजिस्टर्ड क्लिनिकल डाइटिशियन लाइफ हेल्थ क्लिनिक कराची और फायजा खान साहिबा। उनसे हम बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम, बहुत शुक्रिया आपने हमें ज्वाइन किया। सबसे पहले तो ये बताइएगा कि सर्दियों में कुव्वत मुदाफ़त को सेहतमंद रहने के लिए हमें कौन कौन सी ग़िज़ाएं अपनानी चाहिए? अस्सलाम वालेकुम, थैंक यू फॉर हैविंग मी ऑन योर शो। सबसे पहले तो ये कि एक जो अच्छी ग़िज़ाइयत होती है वो हमारे इम्यून सिस्टम को स्ट्रॉन्ग करती है, और इम्यूनिटी हमारी जो बॉडी की है वही ऐसी चीज़ है जो कि हमें मुख्तलिफ इन्फेक्शंस और बीमारियों से, जो सीजनल फ्लू वगैरह है, जैसे आपने कोरोना का भी जिक्र किया, तो इन तमाम इन्फेक्शन से एक अच्छा इम्यून सिस्टम हमें बहुत बेहतर तरीके से महफूज रख सकता है।
تو اس سلسلے میں جو ہمارا گڈ نیوٹریشن پریکٹسز ہیں، پھر ہمارے ہیلدی لائف بیہیویئرز ہیں، جیسا کہ پراپر نیند کا آنا، گڈ ہائیجین پریکٹسز کا فالو کرنا، یہ تمام چیزیں بہت اہم ہیں. جب ہم نیوٹریشن کی بات کرتے ہیں تو کچھ ایسے غذائی اجزاء ہیں جو ہمارے امیون سسٹم کو بہت بوسٹ دیتے ہیں، جیسا کہ پروٹین ہے، وائٹامن اے ہے، وائٹامن سی اور ای وغیرہ. کوشش یہ کرنی چاہیے کہ جو آپ کے علاقے کے جو کھانے ہیں اور جو سیزنل کھانے ہیں، جیسا کہ پروٹین کے ڈفرینٹ سورسز ہیں، انڈا ہے، گوشت ہے، بینز ہیں، دالیں، پھلیاں وغیرہ، نٹس اور سیڈز کا استعمال. اسی طرح سے وائٹامن اے جو ہے ہمارے امیون سسٹم کو اسٹرینتھ دیتا ہے، ہمیں انفیکشن سے بچاتا ہے، اور ہماری جو اسکن کو اور ٹیشوز کو، ہماری جو ماؤتھ کی لائننگ ہے، اسٹمک کی لائننگ، جو ہمارا امیون سسٹم ہے بیسکلی اس کو اسٹرینتھ دیتا ہے. تو وائٹامن اے حاصل کرنے کے بھی بہت اچھے سورسز ہیں، جیسا کہ شکرکندی کا استعمال ہے، گاجر ہے، پالک ہے، ایپریکاٹس ہیں، خوبانی وغیرہ، انڈا ہے. یہ تمام چیزیں جو ہے اپنی غذا میں روزمرہ میں کی غذا میں استعمال کی جائیں. اسی طرح وائٹامن سی، جیسے ہم نے بات کی کہ جو رس دار پھل ہیں جو کہ ہمارے سردیوں کے موسم میں ہر جگہ ہمارے پاس آسانی سے دستیاب ہوتے ہیں، ان کا استعمال روزانہ کی بیسس پہ 1 یا 2 رسدار پھل کا استعمال کیا جائے. جیسا کہ آپ نے نٹس کی بات کی، تو جو جتنے بھی بیج ہیں اور جو نٹس ہیں جن کا استعمال سردیوں میں اکثر بڑھ بھی جاتا ہے، تو اس کی وجہ یہی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں ایسی غذائیں دی ہیں مختلف موسموں میں جو ہماری ہیلتھ کو بہتر کرنے میں ہمیں بہت امپورٹنٹ رول پلے کرتی ہیں. لیکن بہتر یہی ہے کہ جب آپ نٹس کا استعمال کریں تو اس کی لمٹ رکھی جائے، یعنی صرف بے دریغ چیزوں کا استعمال کرنا یا کوئی ایسا سپلیمنٹ یا کوئی ایسی غذا، ایسی کوئی چیز نہیں ہوتی جو چند دنوں میں آپ کو جو ہے وہ بہتر کر دے. کوشش یہ رکھنی چاہیے کہ آپ اپنی جو غذا ہے وہ تھرو آؤٹ دا ایئر اپنی امیون سسٹم کو بہتر رکھنے میں ایک اچھی غذا کا استعمال کریں. اور پراپر نیند بھی اس بارے میں بہت امپورٹنٹ ہے، جو آپ کے امیون سسٹم کو اسٹرانگ کرتی ہے. اسی طرح فلوئڈس کا استعمال، ہیلدی فلوئڈس کا استعمال جو بھی بہت امپورٹنٹ ہے ہمارے امیون سسٹم کو مضبوط بنانے میں. فلوئڈس میں جیسے آپ نے کہا کہ اب سردیوں کا موسم ہے، سوپس ہیں، ڈفرینٹ آپ فریش جوسز جو ہیں وہ تھوڑی سی مقدار میں استعمال کیے جا سکتے ہیں. ان کا بھی بہت زیادہ استعمال ٹھیک نہیں ہے، لیکن تھوڑی مقدار میں آدھا کپ کے قریب اگر فریش جوس کا استعمال آپ کرائیں بچوں کو تو وہ بالکل بہت ان کے لیے بہتر ہے. اسی طرح سے سوپس ہیں، یا سوپس کے اندر عموماً ادرک، لہسن کا استعمال کیا جاتا ہے. تو یہ سارے ہمارے امیون سسٹم کو، یہ تمام جو اجزاء ہیں، جو لوکل فوڈز ہیں، یہ ہمارے امیون سسٹم کو اسٹرانگ کرنے میں بہت اہم کردار ادا کرتے ہیں. لیکن ڈاکٹر صاحب میں یہاں پہ ایک اور چیز بھی آپ سے جاننا چاہتا ہوں کہ کچھ لوگ جو ہیں وہ سردیوں میں خاص طور پر جیسے وائٹامن ڈی ہے، اس کے لیے کچھ ادویات یوز کرتے ہیں، کیپسول یوز کرتے ہیں، جیسے آپ نے خود بھی سپلیمنٹس کی بات کی ہے، تو یہ بھی لینے چاہیے؟ دیکھیں، سب سے پہلے غذا آتی ہے. اگر تو کوئی ایسی انڈر لائن ڈیفیشنسی ہے تو اس کا اسیسمنٹ سب سے پہلے بہت امپورٹنٹ ہے. بغیر ڈائگنوز کیے کہ کوئی ڈیفیشنسی لائے کر رہی ہے نہیں کر رہی ہے، اور اس طرح کے سپلیمنٹس کا استعمال آپ کے لیے کبھی کبھار نقصان دہ بھی ثابت ہو سکتا ہے. یہ ٹھیک ہے کہ ہماری جو بہت سی آبادی ہے وہ وائٹامن ڈی ڈیفیشنٹ ہے، لیکن جس طریقے سے وائٹامن ڈی کا استعمال آج کل ہو رہا ہے کہ وداؤٹ ڈائگنوسس، وداؤٹ ٹیسٹ اگر آپ سپلیمنٹس استعمال کرنا شروع کر دیں تو وہ آپ کی صحت کے لیے اکثر مضر بھی ثابت ہو سکتا ہے، چاہے وہ وائٹامن ڈی ہو یا سی ہو، یا بیکاز جب آپ کو اللہ تعالیٰ نے اتنی سارے آپشنز دیے ہیں، ہمارا ملک ایک زرعی ملک ہے اور ہمارے پاس بے شمار آپشنز موجود ہیں جو ہم ان تمام سورسز کو بآسانی غذا کے ذریعے حاصل کر سکتے ہیں. لیکن یس، اگر کوئی ڈیفیشنسی ہے تو بالکل سپلیمنٹس کا استعمال کیا جاتا ہے، لیکن بہتر یہی ہے کہ آپ اپنے ہیلتھ پروفیشنل سے، اپنے غذائی ماہرین سے ضرور ڈسکس کریں. ٹھیک ہے، اپنے غذائی ماہرین سے مشورے کے بعد ایسی چیزیں استعمال کریں. لیکن خشک میوہ جات کا استعمال سردیوں میں بڑھ جاتا ہے. آپ نے بھی اس پر بات کی کہ اس کو کھانا چاہیے، اس کو متوازن طریقے سے لینا چاہیے، لیکن انہیں کھانے کے صحیح اوقات اور مقدار کے حوالے سے بھی آگاہ کیجیے گا. جی دیکھیں، ایسا ہے کہ جو نٹس اور سیڈز ہیں وہ ان کا جو بہت زبردست ہمیں ایک فیٹ کی گڈ کوالٹی فیٹ پرووائڈ کرتے ہیں. پھر ہمارے پاس جو وائٹامنز ہیں جیسے وائٹامن ڈی ہے، وائٹامن اے ہے، یہ تمام وائٹامنز ہمارے امیون سسٹم کو اسٹرانگ کرنے میں بڑی اہمیت رکھتے ہیں اور فیٹ کے ساتھ یہ بہت بہتر طور پہ ابزارب ہوتے ہیں. یعنی اگر ہماری باڈی میں اچھی گڈ کوالٹی فیٹ کا کنزمپشن نہیں ہے تو وائٹامن ڈی اور وائٹامن اے کی یوٹیلائزیشن پراپر نہیں ہوگی اور پراپر ابزارب نہیں ہوگا ہماری باڈی میں.
تو اس لیے نٹس جو ہے وہ اور وائٹامن ای کا بہت بہترین ذریعہ ہے جو نٹس اور سیڈز کا استعمال ہے. لیکن نٹس کے اندر بادام ہے, جیسے اخروٹ ہیں, کاجو ہیں, مونگ پھلی ایک بہت سستا سورس ہے جو کہ ہر جگہ بڑی آسانی سے اویلیبل ہوتی ہے سردیوں میں. لیکن کوشش کریں بچوں کے لیے خاص طور پہ, یا جن کا امیون سسٹم تھوڑا ویک ہے, جن کو بار بار انفیکشنز ہوتے ہیں, ان کو جو ہے مونگ پھلی بہت آسانی سے مل سکتی ہے. لیکن بڑوں کے لیے جو ایڈلٹس ہیں ان کے لیے میں یہ کہوں گی کہ اس کا جو مقدار ہے اس کا تعین کرنا بہت امپورٹنٹ ہے, کیونکہ آپ کو ہینڈ فل آف نٹس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ ہینڈ فل کا مطلب جسٹ آپ کے 4 سے 6 نٹس ایک دن میں کافی ہیں, جو ڈفرینٹ مختلف ٹائپ کے نٹس آپ مکس کر کے, اور 5 سے 6 یا زیادہ زیادہ 7 اتنے ہی نٹس آپ کی, اگر ہم دیکھیں اگر ہم اپنی فسٹ کو بند کرتے ہیں تو 6-7 سے زیادہ کی مقدار نہیں آتی ہے. تو یہ ایک طریقہ ہے اس کو ناپنے کا کہ آپ کو کتنی مقدار چاہیے ایک دن میں, تو اس مقدار میں آپ بالکل استعمال کریں. لیکن اگر آپ اس سے زیادہ استعمال کریں گے تو ڈیفینیٹلی پھر آپ کا وزن بڑھنے کے اندر وہ بہت کنٹریبیوٹ کرے گا, کیونکہ اس کا فیٹ کانٹینٹ بہت زیادہ ہوتا ہے. تو اچھی چیز جو ہے, بہت شکریہ فائزہ خان صاحبہ ہمارے ساتھ موجود تھی اور اس پر بات کی. ایک بہت ہی خوبصورت سا سیگمنٹ ہم نے رکھا, کیونکہ سردیوں میں خشک میوہ جات کا استعمال بڑھ جاتا ہے. کتنی مقدار میں خشک میوہ جات کو استعمال کرنا ہے اور اس کا کیا فائدہ ہو سکتا ہے, اپنے ساری ڈیٹیل ہم نے آپ تک پہنچائی ہے. آگے بڑھیں گے اور آگے بڑھتے ہوئے آپ کو بتائیں مزید کہ ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم خشک اور سرد رہے گا. محکمہ موسمیات کے مطابق آج شمالی علاقوں میں چند مقامات پر ہلکی بارش اور پہاڑوں پر ہلکی برف باری کا امکان ہے. میدانی علاقوں میں دھند چھائی رہی. موٹر وے M1 پشاور سے رشکئی تک بند رہی. گلگت بلتستان میں اسکردو, ہنزا, استور, گلگت میں درجہ حرارت نقطہ انجماد سے بھی نیچے رہے گا. بلوچستان کے بیشتر اضلاع میں بھی موسم سرد رہنے کی پیشگوئی ہے. حکومت کے بلا تعطل گیس فراہمی کے دعووں کے باوجود پشاور میں گھروں کے چولہے ٹھنڈے پڑ گئے. لوگوں کا کہنا ہے کہ گیس کی بندش سے جہاں گھریلو سرگرمیاں متاثر ہو رہی ہیں وہیں کاروبار تباہ ہوئے ہیں. مزید اسی حوالے سے تفصیلات جانتے ہیں جمیل خان سے. جی جمیل, آگاہ کیجیے گا. بالکل سردیوں کی شدت میں اضافے کے ساتھ ساتھ پشاور کے مختلف علاقوں میں گیس لوڈ شیڈنگ کا دورانیہ بھی بڑھتا جا رہا ہے. بہت سے علاقے ایسے ہیں, خصوصاً پشاور کے مضافاتی علاقے, جہاں پہ گیس ہے ہی نہیں. عوام کو مشکلات کا سامنا ہے. جانتے ہیں یہاں پہ مکینوں سے بھی کہ ان کی مشکلات کیا ہے. بتائیے گا جی. جی مشکلات تو اتنے بڑے ہیں کہ ابھی تو سردی ہے لیکن گرمی سے ادھر لوڈ شیڈنگ گیس کا شروع ہے. صبح سویرے بچوں کے لیے جو ناشتہ عورتیں بناتے ہیں وہ بھی مشکل ہے, اسکول پہنچنے میں بچے دیر کرتے ہیں. باری بار ہم کے بیل بھی بیچتے ہیں اور جو ہے نا ادھر میں سب لوگ بہت پریشان ہیں یا لکڑیاں جلاتے ہیں. مطالبہ کرتے ہیں کہ جو دعوے حکومت کرتی ہے فوری طور پر اس پہ جو ہے عمل درآمد کیا جائے. جی گیس لوڈ شیڈنگ سے خواتین کے لیے کھانا بنانا مشکل ہو گیا. خواتین کا کہنا ہے سوئی گیس کی عدم دستیابی سے معمولات زندگی شدید متاثر ہو رہے ہیں. کھانا بنانے کی فکر نے چھٹی کا مزہ بھی کرکرا کر دیا. ہمارے جو ہے مہنگائی کے ہاتھوں جو ہے مجبور ہیں وہ مارے ہوئے ہیں, اور اوپر سے جو ہے وہ گیس بند ہونے کی وجہ سے باہر سے ناشتہ لینا یا کھانے پینے کی چیزیں لینی پڑ رہی جو کہ ویسے بہت مہنگی ہے. گیس کی بہت لوڈ شیڈنگ ہے, حکومت کو چاہیے اس کا جلدی سے جلدی حل کرے. ٹائم پر گیس آنی چاہیے. گیس کی لوڈ شیڈنگ بہت زیادہ ہو رہی ہے. گیس تو ہوتی نہیں ہے. گیس ہو تو بچوں کو ناشتہ یہاں نہ لینے آئے نا. 24 گھنٹے میں کوئی 1 گھنٹہ بھی نہیں آتی گیس. ہم تو لکڑیوں پہ پکاتے ہیں. یہ مہنگائی اتنی ہوئی ہے, گیس بھی نہیں آ رہا, کوئی چیز مل ہی نہیں رہی ہے. پی ٹی آئی نے بیڑا گرک کیا ہوا ہے. پشاور میں ہوشربا مہنگائی کے مارے محنت کشوں کے لیے مسیحا آ گیا. نوجوان نے اپنی مدد آپ کے تحت دہاڑی داروں میں مفت جیکٹس اور سویٹر تقسیم کرنے کا بیڑا اٹھا لیا. مزید بتائیں گے جمیل خان. یہ ہے 400 روڈ پشاور کا رہائشی محمد عمران اسد, جو اپنی مدد آپ کے تحت مزدوروں میں جیکٹس اور سویٹرز تقسیم کر رہا ہے. عمران اسد کا کہنا ہے کہ مہنگائی نے مزدوروں کی کمر توڑ دی ہے. ہر کسی کو محنت کشوں کی مدد کرنی چاہیے. باہر ملکوں میں انگلینڈ وغیرہ میں جو اس طرح ہمارے بھائی بہن رہتے ہیں تو اپنے استعمال شدہ کپڑے یا سویٹر جو قابل استعمال ہوتے ہیں وہ ہمارے پاس بھجواتے ہیں, اور یہاں پر ہم دیہڑی دار مزدور جو غربا مساکین افراد ہوتے ہیں اس میں بالکل فری آف کاسٹ تقسیم کرتے ہیں. ٹھنڈ میں مفت جیکٹس ملنے پر مزدوروں نے بھی خوشی کا اظہار کیا. کہا دہاڑی داروں کے لیے 2 وقت کی روٹی کمانا مشکل ہے, جیکٹس اور سویٹرز کا سوچ بھی نہیں سکتے. عمران اسد نے انسان دوستی کی مثال قائم کی. سردیوں میں جو چیزیں ہم نہیں خرید سکتے بازار میں, ادھر ہمیں مفت میں مل جائے. غریب لوگوں کے لیے آپ نے
ये इमदाद हमें दिया है तो बहुत खुशी की बात है जी। इमरान असद का कहना है कि वो हर साल मौसम सरमा में मजदूरों को मुफ्त स्वेटर्स और जैकेट्स फराहम करते हैं। कैमरामैन दोस्त मोहम्मद के साथ जमील खान, नियो न्यूज़, पेशावर। और अब दीगर खबरों में आपको बताएं कि नस्ला टावर गिराने का अमल जारी है। इमारत को गिराने के लिए मजदूर 24 घंटे 3 शिफ्टों में काम कर रहे हैं। किसी भी नाखुशगवार वाक़े से बचने के लिए इमारत के अतराफ दफा 144 नाफिज कर दी गई है। इमारत का इन्हदाम मुकम्मल होने तक नस्ला टावर के अतराफ 4 से ज़ायद अफराद के जमा होने पर पाबंदी होगी। टावर गिराने के काम में मुदाखलत करने वालों के खिलाफ कानूनी कार्रवाई भी की जाएगी। मजीद तफसीलात जानते हैं मोना सदीकी से। जी मोना सदीकी, मजीद आगाह कीजिएगा। जी, शार फैसल से मुत्तसिल रिहायशी इमारत नस्ला टावर को सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर के बाद मुनहदम किया जाने का काम इस वक्त भी जारी है। 24 घंटों में शिफ्टों में ये काम इस वक्त जारी है। मेरे कैमरामैन सलमान मुस्तफ़ा आपको दिखाएंगे कि नस्ला टावर को इस वक्त भी जो है मुनहदम करने का काम जारी है, जबकि 24 घंटे में ये इसको मुनहदम किया जाने का काम इस वक्त भी जारी है। डिप्टी कमिश्नर ईस्ट की जानिब से दरख्वास्त की गई थी, जिसके बाद कमिश्नर कराची की जानिब से शार फैसल नर्सरी और नस्ला टावर के अतराफ में 144 की दिफा नाफिज कर दी गई है। उस दिफा के तहत इस अहाते में नस्ला टावर के अतराफ में 4 से ज़ायद अफराद खड़े नहीं हो सकते। रिहायशी जो अपार्टमेंट्स हैं उन पर भी जो है मजदूर लगे हुए हैं। अंदरूनी जो दीवारें हैं रूम्स की, उनको गिराए जाने का काम इस वक्त भी जारी है, जबकि किसी भी नाखुशगवार सूरत हाल से निमटने के लिए 144 का नफाज यहाँ पर कायम किया गया है। जी, अंदरून लाहौर दिल्ली गेट की सबील वाली गली तारीख को जिंदा कर देती है। इस गली में 400 साल पुराना एक घर भी मौजूद है। इस गली को सबील वाली गली क्यों कहा जाता है, बता रही हैं रिजवाना शेख। बरसगीरे पाको हिंद में जब लोग दूर दराज का सफर तय करते तो इन मुसाफिरों की प्यास बुझाने के लिए कुएं बनाए जाते थे, जो वक्त गुजरने के साथ साथ पानी की सबीलों में तब्दील हो गए। अंदरून लाहौर दिल्ली गेट की इस गली को सबील वाली गली का नाम दिया गया, जिससे लोग आज भी मुस्तफीद होते हैं। खूबसूरती और मौसम की रनाइयों से इस गली को वॉल सिटी की जानिब से मुख्तलिफ फूलों से भी मुज़य्यन कर दिया गया है। डिप्टी डायरेक्टर ऑफ वॉल सिटी नशीन जैदी कहती हैं, इस गली की तारीख सदियों पुरानी है। 1947 से पहले यहाँ पे एक सबील बनाई गई थी, जो कि ताकि आपको पता है दिल्ली गेट से लोग एंटर होते हैं तो मुसाफिरों के लिए पानी की एक सहूलत मुयस्सर हो, और यहाँ के जो मकामी ताजिर हैं वो मिलके इसको मेंटेन करते हैं। तब से इसका नाम जो है वो सबील वाली गली पड़ गया था। सबील वाली गली में एक ही घर है, जिसके रिहायशी मोहम्मद तनवीर का कहना है ये सेहन नुमा गली है और उनके अब्बाओ अजदाद भी पाकिस्तान बनने से पहले हिजरत करके यहाँ आए थे। और हमारा घर जो है ये काफ़ी अरसा पुराना है। मैक्सिमम इसकी जो मटेरियल की कंडीशन है वो तकरीबन 400 साल पुरानी बताई जाती है। ये घर जो है हमारा ये मतलब एक तारीखी के हवाले से पुराना घर है। इस गली में दाखिल होते ही कदीम तहजीब के आसार भी मिलते हैं। किताब पढ़ने वाले महंगाई के बावजूद अपना शौक पूरा कर ही लेते हैं। रावलपिंडी के इलाके सदर में इतवार बाजार में पुरानी किताबें भी मिल जाती हैं। 50 साल हो गए सस्ती किताबें खरीदने वाले यहाँ का रुख कर रहे हैं। इस्लामाबाद से बताएंगे सरदार शिराज। नहीं है कोई रफीक किताब से बेहतर। जिस माशरे में इल्म तहकीक और मुताले का अमल रुक जाए वो माशरा ज़हनी और फिक्री तौर पर मफलूज हो जाता है। गुज़िश्ता 20 साल से किताबें फरोख्त करने वाले फरीदुल्लाह का कहना है कि रावलपिंडी का ये इल्मी बाजार गुज़िश्ता 50 साल से मुहक्किकीन, दानिश्वरों, शोरा, अदीबों और तालिब इल्मों के लिए नायाब और सस्ती किताबों के हुसूल का अहम जरिया है। जिस वक्त ये बाजार अपने पीक पे था, शायद ही कोई अच्छा शायर या अदीब या फिलोसफर, दानिश्वर सब यहाँ पे विजिट करते थे। पहले 100 लोग आते थे, अब 20-30 आते हैं, क्योंकि रीडिंग हैबिट इतनी कम हो गई है। सोशल मीडिया के बायस किताब के खरीदारों की तादाद बहुत हद तक कम हो गई है। अगर हम बहसीयत कौम जदीद दौर के साथ हम कदम होना चाहते हैं तो मुकम्मल सकाफती तब्दीली के लिए इल्मी, अदबी और फिक्री बहसों मुबासों के कल्चर को वापस लाना होगा और किताब को अपना हमसफर बनाना होगा। मोबाइल फ़ोन और इंटरनेट पर हर किस्म की किताबें आसानी से दस्तयाब है, लेकिन कुतुब बीनी के शौकीन बेशतर अफराद आज भी मोबाइल फ़ोन पर ई किताब पढ़ने में दिलचस्पी नहीं रखते। यही वजह है इस्लामिया कॉलेज में किताब मेला सजा तो तुलबा की बड़ी तादाद पहुँच गई। रिपोर्ट कर रहे हैं पेशावर से शाहिद खान।
موبائل فون اور انٹرنیٹ کی بدولت آج کل ای کتب کا چرچا ہے، لیکن کتاب سے محبت کرنے والے کی پیاس آن لائن کتابوں سے نہیں مٹتی۔ کتب بینیوں کو جہاں بھی اصل شکل میں کتاب ملے ادھر ہی پڑھنے بیٹھ جاتے ہیں۔ یہاں پہ جو ہے فیسٹیولز میں جو بکس میں ہمیں ہارڈ فارم میں ملتے ہیں اور جو ہمیں سافٹ فارم میں ملتے ہیں، سافٹ فارم میں ہم اسے اسٹڈی نہیں کر سکتے جس سے ہم ہارڈ فارم میں کرتے ہیں، اور اس طرح کے فیسٹیولز ہر یونیورسٹی میں ہونے چاہیے تاکہ اسٹوڈنٹس کو فائدہ ملے۔ جو یوتھ ہے وہ موبائل فون اور انٹرنیٹ میں زیادہ مگن ہے اور بک سے دور ہیں، تو اگر ایسے فیسٹیولز ہوں گے تو وہ بک سے قریب جاتے ہیں اور یہ بہت ہیلپ فل ہوتے ہیں۔ اسلامیہ کالج یونیورسٹی میں 3 روزہ اسٹوڈنٹ فیسٹیول میں کتب میلے کو طلبہ نے بہترین کاوش قرار دیا اور بڑی تعداد میں پسندیدہ کتابیں خریدی۔ کیمرہ مین دوست محمد کے ساتھ شاہد خان، نیو نیوز، پشاور۔ ایک اہم خبر آپ کو دیں، لاہور میں مبینہ پولیس مقابلے کے دوران زیر حراست ملزم مارا گیا۔ پولیس کے مطابق CIA پولیس گرفتار ملزم بلال کو ساتھیوں کی نشاندہی کے لیے لے جا رہی تھی کہ مناوا کے علاقے میں ملزم کے ساتھیوں نے پولیس پر فائرنگ کر دی، جس سے ملزم بلال مارا گیا، لیکن سارے پولیس اہلکار محفوظ رہے۔ لاہور میں کٹی پتنگ کی ڈور نے ایک اور جان لے لی۔ مغل پورہ میں ڈیوٹی سے گھر واپس جاتے موٹر سائیکل نوجوان گلے پر ڈور پھرنے سے جاں بحق ہو گیا۔ نوجوان کی شناخت اسد کے نام سے ہوئی۔ واقعے کی اطلاع ملتے ہی نوجوان کے اہل خانہ اور رشتہ دار موقع پر پہنچ گئے اور پولیس کے خلاف احتجاج کیا۔ CCPO نے واقعے کا نوٹس لیتے ہوئے رپورٹ طلب کر لی۔ مظفر گڑھ میں تھال جیپ ریلی کا فائنل مرحلہ شروع۔ پری پیڈ کیٹیگری کے مقابلے جاری ہیں۔ صاحبزادہ سلطان نے کوالیفائنگ راؤنڈ میں 3 کلومیٹر کا فاصلہ 31 منٹ سیکنڈ میں طے کیا، پہلی پوزیشن حاصل کی۔ مزید بتائیں گے مظفر گڑھ سے نمائندہ نیو نیوز فرحان ہاشمی۔ جی فرحان بتائیے گا۔ گھٹ محمد والا چھانگا مانگا ٹیلے سے جو ہے چھٹی تھل جیپ ریلی کے آخری مرحلے کا جو آغاز ہو چکا ہے۔ آج کے مرحلے میں جو پری پیڈ گاڑیوں کے درمیان جو مقابلہ ہے، آج پری پیڈ مقابلوں میں جو ہے 43 جو ہے ریسرز حصہ لے رہے ہیں، جس میں 2 خواتین بھی شامل ہے۔ سب سے پہلے جو ٹریک پر روانہ ہوئی ہے وہ صاحبزادہ سلطان کی گاڑی روانہ ہوئی ہے، کیونکہ 26 نومبر کو ہونے والے کوالیفائنگ راؤنڈ میں صاحبزادہ سلطان نے 1 منٹ اور 31 سیکنڈ میں جو ہے 3 کلومیٹر کا جو ہے سفر طے کیا تھا، جس کے باعث ان کی گاڑی سب سے پہلے ٹریک پر روانہ ہوئی ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ میں آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ پچھلی جو تھل جیپ ریلی میں جو ہے چیمپئن وہ بھی صاحبزادہ سلطان رہے تھے اور اس مرتبہ بھی وہ جیت کے لیے پورا عزم دکھائی دیتے ہیں۔ اگر آج کے جو دن ہے جو ریسرز ہیں وہ 195 کلومیٹر طویل 3 ٹریک پر جو اپنی قسمت آزمائی کریں گے، اور شائقین کی بڑی تعداد جو ہے اس ریلی سے لطف اندوز ہونے کے لیے ادھر پہنچی ہوئی ہے۔ اور آج کی جو جیتنے والے ریسرز میں جو ہے تقسیم انعامات کی جو اختتامی تقریب ہوگی وہ آج فیصل اسٹیڈیم جو ہے مظفر گڑھ میں منعقد کی جائے گی۔ جی جہلم میں پاکستان آرمی رائفل ایسوسی ایشن کے مقابلے جاری۔ ISPR کے مطابق انٹر آرمی مقابلوں میں ملتان کور نے پہلی، منگلہ دوسری، سول کیٹیگری پنجاب رینجرز نے پہلی، گلگت بلتستان اسکاؤٹس نے دوسری پوزیشن حاصل کی۔ انٹر سروسز مقابلوں میں پاک فوج نے 3 مقابلے جیت لیے۔ مقابلوں میں 2500 شوٹرز نے حصہ لیا۔ عام شہری بھی میگا ایونٹ کا حصہ ہیں۔ مقابلے 30 نومبر تک جاری رہیں گے۔ اختتامی تقریب 2 دسمبر 2021 کو ہوگی۔ بینائی کمزور لیکن ذہین اور باصلاحیت لاہور میں رہنے والے 3 بھائیوں نے تعلیم، گلوکاری، شاعری اور کامیڈی میں خوب نام کمایا۔ ان باصلاحیت بھائیوں سے ملوا رہی ہیں مروہ انصر چودھری۔ 3 بھائی مبشر، مشرف اور مدثر نہ صرف اعلیٰ تعلیم یافتہ بلکہ ٹاپرز ہیں، لیکن قدرت کے فیصلے ہوتے ہیں کچھ الگ۔ تینوں بھائی آنکھوں کی بیماری نیکٹلوپیا ریٹنا ڈس آرڈر میں مبتلا ہو گئے۔ بیماری کی وجہ سے تینوں کو دن میں دھندلا جبکہ رات بالکل ہی دکھائی نہیں دیتا۔ مبشر محکمہ خوراک میں گریڈ 17 کا آفیسر اور شاعر بھی ہے۔ مشرف اور مدثر بھائی گانے کے شوقین ہیں۔ مبشر بھائی کی شاعری کو سروں میں ڈھال کر گاتے ہیں۔ بہت سی چیزیں لکھی، آج میرے بھائی وہ ایک نغمہ جو میرا لکھا ہوا پڑھتے ہیں، مجھے خود بھی نہیں اس پہ یقین آتا کہ اتنا اچھا اللہ نے مجھ سے لکھوا لیا۔ جو بچے MCC ہوتے ہیں، مینٹل ریٹارڈ جن کو کہا جاتا ہے، جن کا دماغی مسئلہ ہوتا ہے، اس کو نیورل ڈیزیز کہا جاتا ہے۔ میں ان بچوں کی میوزک تھراپی کرتا ہوں۔ میوزک کا شوق تھا، میوزک سیکھا، اور تھیٹر میں ڈرامہ لکھ بھی لیتا ہوں اور تھیٹر ایکٹنگ بھی کرتے ہیں۔ مدثر اور مشرف دن میں پڑھائی کرتے ہیں اور فن موسیقی کو ذریعہ روزگار بنا رکھا ہے۔ آنے والا دور اما ہوگا۔ ٹرپل MA کرنے والے تینوں بھائی اب PhD کی تیاری کر رہے ہیں۔ مہنگے علاج تک رسائی اور مناسب روزگار کے حصول کے لیے وہ کسی مسیحا کے منتظر ہیں کہ آنکھیں ان کی قابلیت نظر آ جائے۔ اعلیٰ تعلیم یافتہ یہ 3 بھائی ہمت، لگن اور عزم کی اعلیٰ مثال بن کر دوسروں کو بھی زندگی میں آگے بڑھنے کا حوصلہ دے رہے ہیں۔
कैमरामैन इब्रार शेख के साथ मरवान चौधरी, न्यू न्यूज़ लाहौर। वजारत खारजा खवातीन एसोसिएशन की जानिब से इस्लामाबाद में सजाया गया रंगारंग कल्चरल मीना बाजार श्रीलंका, मालदीव, ईरान, चीन, फ़लस्तीन और तुर्की समेत मुख्तलिफ ममालिक की सकाफतों ने मीना बाजार की रौनक को दुबाला कर दिया। मीना बाजार की सैर करा रही हैं इस्लामाबाद से जरमीन ज़हरा। इफ्तितार में कसीर सकाफती रंगों की बहार आ गई। पाकिस्तान के दफ्तर खारजा में पूरी दुनिया की सकाफत एक प्लेटफॉर्म पर सिमट आई। दोस्त ममालिक के स्टॉल्स पर लगी ज्वेलरी, मलबूसात, पेंटिंग्स, घर की सजावट का सामान और हैंडीक्राफ्ट सबकी तवज्जो का मरकज रहे। पाकिस्तान की सकाफत की धनक ने भी गैर मुल्की शहरियों को माइल किया। हुंजा की रवायती मलबूसात, ऑर्गेनिक ऑयल, खूबसूरत पत्थर, गैर मुल्की खानों, औरतों और बच्चों को बहलाने के लिए भी स्टॉल्स मेले में नजर आए। स्टॉल्स लगाए लोगों का कहना था मेला मुख्तलिफ ममालिक को आपस में जोड़ने का जरिया है। वहाँ के हैंडीक्राफ्ट्स लेके आए हैं, वहाँ की ये कैप्स लेके आए हैं, वहाँ के कोट्स लेके आए हैं, वहाँ के ड्रेसेस कुछ लेके आए हैं ताकि लोग उसमें को देख सके। हमारे पास बल्तिस्तान के बहुत सारे प्रोडक्ट्स हैं। दफ्तर खारजा में पूरी दुनिया की सकाफतों को एक प्लेटफॉर्म फराहम करके ये पैगाम दिया जा रहा है कि पाकिस्तान दुनिया भर की सकाफत के फरोग का अलंबरदार है। सरमीन सहरा, न्यू न्यूज़, इस्लामाबाद। और अब सियासी मैदान से आपको खबर दें, लाहौर के हल्का N133 में ज़िमनी इंतखाब से पहले वोट की खरीदो फरोख्त। मुस्लिम लीग नून ने N133 में वोटर्स से मुबैना तौर पर हल्फ लेना शुरू कर दिया। वीडियो सामने आ गई। हल्फ लेने वाले वोटर्स को फी वोट रकूम की तकसीम भी हो रही है। रकूम की तकसीम और हल्फ की वीडियो मंजरेआम पर आई है। हल्फ में खवातीन वोटर्स दिखाई दे रही हैं। रकूम देने वाले वर्कर्स ने मास्क पहने हुए हैं। वीडियो क्लिप में मुस्लिम लीग नून के मुबैना दफ्तर में लीगी उम्मीदवार की तस्वीर नजर आ रही हैं। जैकबाबाद के मुफीद पठान की शादी 41 वर्ष पहले भारतीय शहर दिल्ली में उसकी कज़न से हुई। मुफीद शादी के बाद दुल्हन को तो पाकिस्तान ले आया, लेकिन वलीमा कराया 2021 में। मुफीद और इसकी बीवी एक बार फिर दुल्हा दुल्हन बने। घर में मेहमान बुलाकर दावत वलीमा का एहतमाम किया। रिपोर्ट देखिए। शादी की तकरीबात में वलीमे की खास अहमियत रवायती तौर पर बारात के अगले रोज होता है। जैकबाबाद के मुफीद पठान ने किया अनोखा काम। 41 बरस बाद वलीमे का ख्याल आ गया। मुफीद और उसकी बीवी एक बार फिर दुल्हा दुल्हन बन गए। दावत वलीमा में मुफीद के 8 बच्चों समेत पोते पोतियां और नवासियां भी शरीक हुई। दुल्हा को नोटों का 7 फीट लंबा हार पहनाया गया। मेरा वलीमा हुआ है 40 साल के बाद, बहुत खुशी हुई। मुफीद का बेटा भी बाप के वलीमे पर बहुत खुश है। कहता है वो पहला बेटा है जो अपने बाप के वलीमे में शरीक है। खुशी है हमारे को, सबसे ज्यादा जिंदगी में बड़े खुश नसीब होंगे जो अपने वालिद साहब का वलीमा करेंगे। बस इसी हमारे खुशी से ज्यादा कोई चीज नहीं थी। रिश्तेदारों ने बताया शादी क्योंकि हिंदुस्तान में हुई थी, पाकिस्तान वापस आने के बाद वलीमा नहीं हो सका। शादी 1980 में दिल्ली में कजन से हुई। दुल्हन लेकर पाकिस्तान आ गया, लेकिन वलीमा नहीं कराया। असद अली मुगल, न्यू न्यूज़, जैकबाबाद। और जिंदगी के नशेब अफराज ने छठी जमात की तालिबा मीरब फातिमा को आग से खेलने पर मजबूर कर दिया। किराए की फ्लैट में गैस की लोड शेडिंग के बावजूद लकड़ियां जलाकर किचन को मिनी रेस्टोरेंट बना लिया। अब घर वालों समेत मुस्तहिक अफराद का पेट पालती हैं। देखिए लाहौर से रिजवाना शेख की रिपोर्ट। उम्र कम लेकिन हौसले पहाड़ों से भी बुलंद। 13 साला मीरब फातिमा अपने छोटे से किचन को रेस्टोरेंट बनाकर रोजी रोटी कमाने लगी। मीरब फातिमा कहती है जिनके पास खाना खाने के लिए पैसे नहीं होते उन्हें मुफ्त में रोटी देते हैं और भूख की तकलीफ का बेहद एहसास है। मेरे बाबा हार्ट पेशेंट है, भाई मेरा दिमाग का मरीज है, जिसकी वजह से मैंने स्टैंड लिया है। अपने घर की हालात की वजह से हम 3-4 दिन भूखे सोए हैं और मैं यही चाहती हूँ कि मैं गरीब लोगों की मदद कर सकूँ, उनको खाना दे सकूँ और जिस हालात से हम गुजरे हैं उस हालात से कोई ना गुजर सके। मीरब की वालिदा कहती है कोरोना में जब मीरब के वालिद का काम बंद हुआ तो मीरब ने घर वालों की कफालत का बेड़ा उठाया। वो स्टार दीदी को देखती थी ना तो बड़ी खुश होती थी, तो कहती थी कि मम्मा इनके जैसी तो मैं बन नहीं सकती हूँ कि लेकिन इनके रास्ते पे तो चल सकती हूँ। कोरोना में हमारे साथ ऐसे हालात हुए थे कि इनके पापा का कारोबार जब डैमेज हुआ था ना तो हम 3-3 दिन भूखे सोए। मिनी किचन रेस्टोरेंट में खाना खाने के लिए आई खवातीन ने मीरब की काविश को खूब सराहा और उसे ढेरों दुआएं भी दी। अपनी माँ का साथ देती है और स्कूल भी पढ़ती है
सारा काम समेटती है। खाना बहुत अच्छा होता है और साफ सुथरा होता है और सस्ता भी होता है। मीरा फातिमा कम उम्री में बड़ी सोच लेकर अपने दिमागी मर्ज में मुब्तला छोटे भाई का इलाज भी करवाना चाहती है। अरशाद बारी ताला है और वो लोग अपने ऊपर दूसरों को तरजीह देते हैं, ख्वाह खुद तंग दस्त ही क्यों ना हो। मीरा फातिमा अपने नन्हे से कंधों पर घर वालों का बोझ उठाए बामुश्किल तरीके से जिंदगी की गाड़ी को रवा दवा किए हुए है, जिसकी निगाहें आज भी किसी मसीहा के मुंतज़िर हैं कि इसकी दाद रसी की जाए। कैमरामैन मुमताज़ अली के साथ रिजवाना शेख, न्यूज़ लाहौर। PHA ने शहरियों को तफरीह फराहम करने की तैयारियां शुरू कर दी हैं। दिसंबर में सजेगा गुले दाऊदी नुमाइश का मेला। रंग बिरंगे खूबसूरत फूलों की तैयारियां जारी हैं। 250 से ज़ायद इकसाम के खूबसूरत फूल सारा साल मेहनत के बाद बागबान तैयार करते हैं। मजीद बता रहे हैं आमिर सलामत। गुलहाए रंगारंग से है जीनते चमन। लाहौर में PHA की जानिब से खिज़ां में बहार का सामान, गुले दाऊदी की नुमाइश का एहतमाम। जिलानी पार्क में गुले दाऊदी की देखभाल और तैयारियों का सिलसिला जारी है। बागबान साल भर की मेहनत से 250 से ज़ायद इकसाम के गुले दाऊदी तैयार करते हैं। पूरी मेहनत होती पूरे साल दी। न्यूज़ स्टूडियो से फिलहाल इतना ही। मज़ीद बाखबर रहने के लिए देखते रहिए न्यूज़।